सन्यासी मुकालमाती कहानी मेम नून की जुबानी। दोस्तों, ये कहानी दो किरदारों मेम नून की है। नून की यानी एक अलबीले मासूम सन्यासी नसखा की जो सदियों से नरम और गुदाज और कुदरदान सिनों का मकैन था। और इन्हीं कदरदान सिनों में नस्ल दर नस्ल सफर करते हुए हमारे दूर तक पहुंचा था। फितरत के मंतखब करदा कुछ गुदास सेनों की पनाह और महरबान हाथों के लम्स के सवा ये मासूम दीगर जमाने की सिर्द व गरम हवाओं से ना आशना था। और मेम की यानी नून के उस आखिरी ठिकाने की जो चाहता था कि नून को वसी से वसी तर ठिकाने में ले और ज्यादा से ज्यादा लोग उसकी मुसीहाई तासीर से फैज़मंद हों। प्यारे दोस्तों, कहानी कुछ यूं शुरू होती है कि उस मुखी यानी सन्यासी नसखा नून के जमाना हाजिर के ठिकाने और मुकाम मेम के दिल को माहौल के कुछ मनाजर ने अपनी तरफ बेख्तियार खींच लिए और उस पर अचानक ये मंकशिफ हवा के आसपास दुखी और सिसकती इंसानियत को किसी अजीम मुसीहा की जरूरत है। अपने और गैरों की साजिश का शिकार उस दुखी बीमार इंसानियत पर उसका दिल बेअख्तियार भर आया। लेकिन मेम कोई अजीम मुसीहा नहीं था कि पूरी इंसानियत के दुख दर्द के लिए तन्हा मुसीहाई कर सकता, इसलिए यकदम इसे अपनी कोताही और कम माईगी का एहसास सताने लगा और मायूसियों ने उस पर हर तरफ से अपने स्याह जाले तानने शुरू कर दिए। इन्हीं मायूसियों से लड़ते झगड़ते अचानक एक शेर उसके लबों पर दबन कर अभरा, खत्म कर दे ये सदियों का अल्मनाक सफर है, खुदा भेज कोई राह दिखाने वाला। दाएं वे तासीर कब होती हैं, बस अचानक एक रोशन ख्याल उसके दिल में कौंधा के अगरचा वो पूरी दुखी इंसानियत की मुसीहाई तो नहीं कर सकता, मगर यूं मायूसियों के अंधेरे के सामने बेदस्त व पा होने के बजाय अपने हिस्सा का कोई दिया तो जरूर रोशन कर सकता है। शायद हाँ शायद ये उम्मीद का दिया रोशनियों का पैगाम बनकर माहौल में छाई तारीकियों के लिए पहली कर्न साबित हो, और फिर उसकी हमराही में मुसीहाई की कर्न दर कर्न उतर कर एक पर सहत रोशन दिन की नवीद बन जाएं। बस ये उम्मीद फजा ख्याल मेम को अपने ख्वाब की ताबीर लगा, और उस ख्याल को अमली जामा पहनाने के लिए उसने अपने सरमाया अपनी खस्ता हाल जंबील को टिटोला जो कदीम अख्तार से निस्बत रखने की वजह से इसे अजीज जां थी। तो अचानक एक सदियों के अमे सीने और महरबा मुसीहा के बख्शिशे हुए हत्याक्रम एक शहपारा पर उसकी नजर जा टिकी, उसको अपना मकसूद मिलता महसूस हवा और अपना हाथ उस नायाब जमाना शहपारा की जानिब बेअख्तियार बढ़ा दिया, ताकि उसको वो अपने दुखी लोगों की मुसीहाई की मंजिल की तरफ पहला कदम बना सके और उस अंधेरी राह पर पहला दिया जला सके। लेकिन उसने महसूस किया कि वो शहपारा जो सदियों के सीने से एक मुख्फी राज की तरह सफर करता आया था, वो भले अपने सन्यासी दीस का शहजादा सही लेकिन दूर हाजिर की नाकदरी की बदौलत कहीं जिया न हो जाए और उसका जिया मेम के रोशन ख्वाब को जला न दे। बस मेम सोचने लगा कि कोई ऐसी सूरत निकाली जाए कि कदरदानी की फजा परवान चढ़ सके और ख्वाब की ताबीर मुमकिन हो सके। बस उस मकान गुदाज ने अपने माहौल पर नजर डाली तो जमाने के मरूज तौर तरीका पर एक अश्तहारी पर्दे पर नजर पड़ी जो इसे मुनासिब लगा, ताहम एक इम्तिहान ने इसे आपकड़ा। इसे उस अश्तहारी मुहिम में अखलास और हबजाह के दरमियान तमीज करना थी। उसने अपने आप को परखा, वो अखलास का दिदवी तो नहीं करना चाहता था, लेकिन इसे इतनी खबर जरूर थी कि ये तमीज न करने वाले सदा अपने आप के लिए एक जबर मुसलसिल बन जाते हैं। बस उसने अल्लाह का नाम लेकर उस अश्तहारी पर्दे पर अपने फन और खून जगर को घोल कर एक अश्तहार की सूरत छड़ दिया। वो अश्तहार कुछ उस तरह था। एक नायाब सन्यासी नसखा, जिसकी एक ही खुराक से सोई हुई ताकतें बेदार होकर इंतशार व अमसाक का समंदर ठाठी मारने लगता है। सन्यासी एक खुराक के हजारों रुपए लेते हैं, और 100 खुराक की उम्मीद है 50 रुपए में तैयार हो जाएंगी। पर सन्यासी तो होता ही वो है जो कक को हंड्र से लिख कर दे, और हंड्र तो मुश्किल होता ही है, इसलिए ये नसखा चाय बनाने से बस थोड़ा सा आसान है। सच्चा सन्यासी कभी मुश्किल झंझटों में नहीं पड़ता।
یہ اشتہار زمانے کے اشتہاری پردے پر لگا کر میم انتظار کرنے لگا اور دل سے دائیں بھی کرنے لگا کہ اس کا مقصود بھر آئے، اسے کچھ ایسے قدر شناس اور مہربان سینے مل جائیں کہ جو اس سنیاسی جوہر کی قدر کر سکیں، اور ان مہربانوں کی بدولت یہ مخفی دفینہ بڑے پیمانے پر لوگوں کے دکھ اور بیماریوں کے لیے مداوا اور شفا بن سکے۔ میم نے دیکھا کہ حسب توقع نہ صحیح پھر بھی کچھ طالب، کچھ ضرورت مند اپنی دلچسپی کا اظہار لیے جمع ہو گئے ہیں، تو اس نے صدیوں کے امین سینوں کے مسافر سنیاسی دنیا کے اس موتی نون کو ان کے درمیان لا کے رکھ دیا۔ السلام علیکم پیارے بھائیو دوستو، حسب ودہ سنیاسی نسخہ، جس کی ایک خوراک سوئی ہوئی قوتوں کو بحال کرتی ہے۔ ایک انڈا بہتر ہے دیسی ہو لے کر اس میں نوکدار سائڈ کی طرف چھوٹا سا سوراخ کر کے سفیدی نکال دیں اور اس میں سم الفار زرد شماسا کی ڈلی ڈال دیں۔ اب کسی برتن یا توے پر اتنی ریت ڈالی کہ انڈا اس پر کھڑا ہو سکے، نیچے آگ جلا دے، ریت گرم ہونے پر آگ دھیمی کر دے اور جب زردی کا تیل خشک ہو جائے آگ بند کر دے، ٹھنڈا ہونے پر نکال کر پیس کر محفوظ رکھیں۔ بس تیار ہے، مشکل سے ملا نسخہ ہے، قدر فرمائیے گا۔ طریقہ استعمال: ماچس کی تیلی لے کر جتنا حصہ اس پر آتشی مواد لگا ہوتا ہے تقریباً اتنا حصہ دوسری جانب کا پانی سے گیلا کر کے دوا میں پھیر دیں، جو تیلی کے ساتھ لگے وہ زبان سے چاٹ لیں۔ خوراک لیتے وقت پیٹ نہ زیادہ بھرا ہونا، خالی درمیانہ سا ہو۔ موٹے تازے بندے تو لے لیں، لیکن جو کمزور گرم مزاج ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ چند دن کوئی محوظ دوا لے کر پھر یہ خوراک لیں۔ انشاءاللہ مایوسوں کو بھی ایک خوراک کافی ہوگی، دوسری خوراک کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اوہ اللہ کی پناہ، یہ کیا ہونے لگا؟ جن سینوں سے قدر دانی کی امید باندھی تھی، جن دلوں سے نرمی اور گدازی کی توقع رکھی تھی، وہ ہی سنگ باری کرنے لگے۔ ایک پتھر آیا کہ زہر قاتل ہے، دوسرا پتھر طریقہ خوراک غلط، ایک اور پر جہالت، پتھر مقدار خوراک زیادہ، ایک عجیب پتھر کے تب کے اصول نہیں پائے جا رہے۔ الغرض جتنے منہ اتنی باتیں۔ اللہ اللہ، یہ کیا ہونے لگا؟ سارا خواب بکھرنے لگا۔ اچانک نگاہ اس شہ پارا نون پر پڑی تو بہت پجمردہ، مایوس سا لگا، جیسے زبان حال سے کہہ رہا ہو، نون اے جان، نون اے دل مہرباں اے میم۔ یہ کہاں اور کن لوگوں کے درمیان لا کھڑا کیا ہے مجھے؟ آپ سے زیادہ کسے میری نازکی اور حساسیت کا پتہ ہوگا؟ میری سانسیں گھٹ رہی ہیں۔ پلیز آپ نے جہاں میری تعریف میں اتنے الفاظ لکھے تھے وہاں میری مذمت میں ان لوگوں کی موافقت میں دو لفظ لکھ دیں، مجھے زہر لکھ دیں، مجھے قاتل لکھ دیں، تاکہ میں ان کی دست برد سے بچ کر واپس اپنے صدیوں کے مہربان سینہ بہ سینہ نرم و گداز ٹھکانوں کی طرف لوٹ جاؤں۔ میم اے اللہ مدد فرما۔ نون کی فریاد نے دل دھلا دیا۔ ایک نگاہ نایاب زمانہ شہ پارا پر ڈالی، ایک نظر تماش بینوں کے مجمع پر ڈالی۔ مایوسی کی کالی چمگادڑ پھر اپنے پر پھیلانے لگی۔ خواب بکھرنے لگا۔ قریب تھا کہ نون کی بات پر عمل کر کے بے حس ہو جاتا اور اس مقولے پر عمل پیرا ہو جاتا کہ جتھے گیاں بیڑیاں آتھے گیے ملنگ، مگر اچنک اللہ کریم کی مدد آن پہنچی۔ تماشائیوں کے بیچ کچھ غم زدہ، دکھی اور مایوس ہوتے چہروں پر امید کی جلتی بجتی شمع نظر آنے لگیں۔ ہاں، وہی شمع جو حوصلوں کے لیے ممیز ہوتی ہیں۔ پس ان جلتی بجتی شمعوں کے صدقے، نون کے سامنے دست سوال دراز کر دیا کہ اے جان میم، اے تحفہ دلبراں، یہ لوگ، یہ میرے پیارے لوگ ایسے بالکل نہیں ہیں جیسے دکھ رہے ہیں۔ ان کے اندر اتنی تلخیاں گھول دی گئی ہیں کہ یہ حلاوت کا ذائقہ بھول بیٹھے ہیں، یہ بہت مایوس سے ہو گئے ہیں۔ ان کو دلوں کی گدازی اور زبانوں کے تقدس پر اعتبار کرنا بھلا دیا گیا ہے، ان کو فقط چند رٹائے ہوئے لفظوں کی بولی آتی ہے۔ اے جان میم، اے پیارے نون، اب وقت آ گیا ہے کہ تو ان کی بولی میں اپنی پہچان بیان کر۔ انہیں بتا کہ علم اور معلومات میں کیا فرق ہوتا ہے، انہیں دکھلا کہ نظر تنقید اور نگاہ رسا و اصلاح میں کیا فرق ہوتا ہے۔ پلیز اے پیارے نون ان کو
तेरी जरूरत है, ये अंदर से बहुत दुखी हैं, कुछ अपने कुछ गैरों के लगाए घाव से घायल हैं। अगर मैं तेरी बात मान लेता हूँ तो उनकी मुसीहाई कौन करेगा। ठीक है, तुझे अफिशा करके मैंने कुछ कदीम असूल तोड़े हैं, लेकिन खुदा गवाह है ये सब मैंने इंसानियत की खिदमत के लिए किया है, जो कदीम असूलों से ज्यादा अहम है। पलेज़े जान में मेरा साथ दे। नून प्यारे नून, चल तुझे एक खत भी सुना दूं, शायद तो मेरी बात समझ जाए। जरखेज, जमीनी कभी बंजर नहीं होते, दरिया ही बदल लेते हैं रास्ता, इसे कहना। कुछ लोग सफर के लिए मूजो नहीं होते, कुछ रिश्ते किटते नहीं तन्हा, इसे कहना। नून का दिल ये सब सुनकर भर आया और वो कुछ उस तरह हाजरीन मजलिस से मुखातब हवा। नून, ए खर्दमंदान मोहफिल सनो, मैं कि सदियों का मुख्फी राज, गुदाज दिलों का मुकी, अमीन सेनों का मुकी। हाँ, मैं यानी नून आपसे मुखातब हूँ। मैंने दिल में का दर्द पा लिया है, उसकी तमन्ना, उसका ख्वाब, मेरी तमन्ना मेरा ख्वाब बन गया है। आपकी महरूमियों का बाउस हर हफ्ता खल गया है। मैं किसी को कसूरवार ठहराए बगैर आपका साथ पाने को, आपके काम आने को, आपसे अपना तारुफ फर्ज करना चाहता हूँ। मैं एक नसखा सन्यासाना हूँ जिसे इल्म व फन और सदियों के मजरिब हाथों ने तरतीब दिया है, जिसे अखलास व मोहब्बत और महरबा हाथों के लम्स ने रूहों में खिलने वाले इल्मा शगुफों पर मर्तब किया है। आप लोगों ने जल्दबाजी में मुझे पहचानने में खता कर दी है। मैं चाहता हूँ अपने प्यारे मेम के लिए और आप सब प्यारे प्यारे लोगों के लिए आपकी गैर दानिस्ता खता का अजाला कर दूं। सनी, मैं एक परदेसी आपसे आपकी जुबान में बात करता हूँ। आप सब अक्ल व दानिश के हामिल हैं, आपको खूब मालूम होगा कि मफरिद और मरकब क्या होता है। आपकी साइंस मरकब और आमीज़ा की क्या तारीफ करती है, आप ये सब बखूबी जानते होंगे। आपने स्कूल की केमिया की किताबों में केमियाई तामील की तारीफें यकीना पढ़ी होंगी। इन्हीं तारीफों में मरकब की तारीफ भी है कि जब दो या दो से ज्यादा चीजों को केमियाई तामील से मरकब किया जाता है तो एक नई चीज बन जाती है जिसे मरकब कहते हैं, और उस मरकब के ख्वास उसके अज्जा के ख्वास से अलग होते हैं। शायद कुछ लोग भूल गए हों, तो चलिए आपको आसान सी मिसाल से समझाता हूँ। देखें, हाइड्रोजन H एक ईंधन गैस है, यानी आतिश है, और ऑक्सीजन O आतिश की मावन है। आप लोगों ने स्कूल टाइम में जलती मोमबत्ती पर अल्टा गिलास रख कर मुशाहदा किया होगा कि ऑक्सीजन न मिलने से आग बुझ गई होगी, बस ऑक्सीजन आतिश की मावन साबित हुई। अब आते हैं केमियाई तामील से मरकब के अलग ख्वास की जानिब। केमियाई तामील से आतिश हाइड्रोजन के दो मालिक्यूल और मावन ऑक्सीजन का एक मालिक्यूल लेकर मरकब किया तो H2O पानी बन गया। अब गौर फरमाए, आतिश और मुआउन आतिश के मरकब यानी पानी को आग पर डाली तो आग को बुझा देता है, तो मरकब का अज्जा से ख्वास में अलग होना वाज़ा हो गया। देखिए, आग और आग की मावन चीज केमियाई तामील पर मरकब हुई तो आग की दुश्मन बन गई, ख्वास अलग हो गए। यहाँ आपसे खता हुई, आपने मेरा एक जज देखा जिसके नाम में जहर और जर्दी के मानी है, आपने जहर जहर का शौर मचा दिया। प्यारे प्यारे लोगों, मुझे गौर से देखो, मेरे कई अज्जा हैं जो खुद को फदा करके मरकब होकर मुसीहाई ख्वास में ढलते हैं। मैंने नून के तारुफ के दरमियान उस मकाम पर जब लोगों के चेहरों पर निगाह की तो काफी जनरिसा आंखों से नाआशनाई की धूल उड़ते देखी, जबकि कुछ चेहरे अभी तक लालमी की वजह से टिस से मुस न हुए थे। इसी दौरान एक आध फतर भी अड़ता आया कि लो देखो, ये कौन सा मरकब है, नरासा मल्फार है, जहर ही जहर है, और केमियाई अज्जा कहाँ है। खैर, चली नून के तारुफ पर वापस चलते हैं। नून, अजीज जान लोगों, मैं अब आपको बताने लगा हूँ कि मेरे कितने अज्जा कैसे आपके लिए फदा होकर इक्सीर में ढलते हैं, और इल्मा जुबान में अपने अज्जा का तारुफ और केमाई अमल की तशरीह करने लगा हूँ। मेरा पहला जस्सम अल्फार जर्द है। हाँ, बेशक उसके नाम में जहर और जर्दी के मानी है, लेकिन आप पूरी ईमानदारी और इंसाफ से सच बताएं, क्या आपके मुख्तलिफ तरीका हाय इलाज में जहरों से ही इक्सीरी दुआएं नहीं बनाई जा रही हैं। एक आध फतर फिर जहर दवा, अभी ठहरे, मेरी पूरी बात सुनी। दूसरी चीज उस जज में जर्दी है।
زردی کے بارے جو نہیں جانتے وہ جان لیں کہ زردی گرمی اور آتش کا نشان ہے۔ سورج کی زردی، دھوپ کی زردی، آگ کی زردی، آم کی زردی، ہلدی کی زردی دیکھیں اکثر گرم ہے۔ اچھا، آپ تب سے منسوخ لوگ زرد یرقان کی مثال سے خوب سمجھیں گے کہ طبیب لوگ اسے جگر کی گرمی قرار دیتے ہیں سو یہاں بھی زردی گرمی کی علامت ٹھہری۔ انڈے کی زردی کو سب جانتے ہیں مگر یہ کم جانتے ہوں گے کہ یہ دیگر فوائد کے علاوہ سم الفار کا تریاق ہے۔ ایک آدھ چھوٹا ساختر، یہ وہ یہ۔ ابھی چہرے میرا تعارف جاری ہے تو یرقان کے مریض کو اتباع جو دعائیں استعمال کراتے ہیں آپ تب سے وابستہ لوگ خوب جانتے ہیں کہ ان ادویہ میں سرفہرست فولاد ہوتا ہے۔ اب میرے ایک اور جز کو دیکھیں جس کی طرف آپ کی نگاہ جا ہی نہیں رہی، ہاں وہ جز ہے ریت۔ ریت جو اپنے جگر کا فولاد شیشے کی چھلنی سے چھان کر جوہر لطیف کی صورت اس کیمیائی تعامل کو بخشتی ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے ریت تو انڈے سے باہر ہے، یہ کیسے کیمیائی عمل کا حصہ بنے گی؟ تو عزیزو کیا آپ نفوذ کی دن رات مثالیں نہیں دیکھتے؟ خوشبو کا ہوا میں نفوذ، گرم سرد پانی کی گرمی، سردی کا برتن وغیرہ میں نفوذ۔ اوہ چلی تب سے متعلقہ مثال لیتے ہیں۔ طبیب حضرات پانی میں سم الفار ڈال کر اس میں انڈا ابالتے ہیں تو کیا اثرات نفوذ نہیں کرتے؟ عوام یوں سمجھ لیں کہ پانی میں نمک ڈال کر انڈا ابالنے سے انڈے کا چھلکا آسانی سے اتر آتا ہے، تو یہی نمک کا نفوذ ہے۔ اے حاملین عقل و دانش، میرا تیسرا جز بیضا ہے جو کیلشیم اور فاسٹ اجزاء کے علاوہ دیگر کئی غذائی چیزوں سے مرکب ہے۔ اس کا خول، قدرت کی لطیف چھلنی، خشک زرد چہروں کی شفاریت کے بخش فولاد اور دیگر جواہر کو اپنے مساموں سے گزارتے ہوئے اپنی کیلشیم وغیرہ کے مخفی خزانوں کو فدا کرتے ہوئے کیمیائی تعامل کی نظر کرتا ہے۔ ایک اور اہم جز آگ کو بھی یاد رکھنا جو خود جل کر آپ کے لیے فدا ہو کر ریت اور دیگر اجزاء کے جگر پاروں کو اوپر کی جانب نفوذ کراتی ہوئی دھیمی آنچ کے ساتھ کیمیائی تعامل کے اس عمل میں اہم کردار رکھتی ہے۔ جب کیمیائی عمل میں نفوذ پذیری کے لیے آبیات کی ضرورت پڑتی ہے تو بیضا کی زردی اپنے جگر کا ایک تولا نیل نچھاور کرتی ہے۔ فولاد، کیلشیم، فاسف وغیرہ کے جوہر لطیفیات بخش دھیمی آنچ پر از سم میں آبیات کی موجودگی میں امتزاج پاتے ہیں۔ فطرت کے کئی قوانین مل کر مددگار بنتے ہیں، کئی اجزاء اپنی جانوں کو اپنے جگر کو فدا کرتے ہیں تب جا کے ایسے مرکب ایسی اکسیریں تیار ہوتی ہیں۔ اے یاران نکتہ داں، دیکھو بھلے اس مرکب کو آپ اب بھی سم الفار کہیں لیکن یہ زہر سے امرت بن گیا ہے، زرد سے سرخرو ہو گیا ہے، اس کے خواص علم و فن کے مراحل سے گزر کر کیا سے کیا ہو چکے ہیں، اس کے زرد یرقانی گال اب فقط زرد نہیں رہے، بلکہ ان میں اب خونی رنگوں کا جوہر چھلک رہا ہے۔ اس مقام پر آ کر میں نے دیکھا کہ نون کے اس خوبصورت علم تعارف پر لوگوں کی آنکھوں سے حقارت کی چربی پگھل چکی تھی، تاہم ایک سوال اب تک ان کی آنکھوں سے چھلک رہا تھا، وہ سوال اور اس کا جواب جاننے کے لیے چلیے پھر نون کے تعارف کی جانب چلتے ہیں۔ لوگوں کا ایک سوال مہذب لہجہ میں، ٹھیک ہے مان گئے کہ سم مرکب ہو گیا، تاثیر بدل گئی، اور مقدار تو پہلے بھی زیادہ نہیں تھی، اب بلا شک خطرہ تو دور کی بات مفید بدن ہو گئی، لیکن کیا ایک خوراک اور وہ بھی ایک گگ کی خوراک کیا اتنا فائدہ دے سکتی ہے جس کا ذکر کیا گیا ہے؟ نون دیکھیے صاحبان من، میں آپ کو اس کا جواب بھی سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ سنیاسی علوم ہیں جو میں آپ کی مروجہ سائنسی زبان میں پیش کر رہا ہوں۔ سنیاسی نسخہ جات اس طرح کام کرتے ہیں جیسے ایک کرنٹ کام کرتا ہے، یا موٹر اور پنکھوں میں استعمال ہونے والے کیپسٹر کی طرح ہوتے ہیں جو جسمانی نظاموں کو ایک بار اس طرح فعال کر دیتے ہیں کہ خود ساکت بھی ہو جائیں تو نظام فعال رہتے ہیں۔ رہی تھوڑی سی مقدار کی ایک خوراک، تو کبھی آپ نے اسی کرنٹ کا مروج پیمانوں سے رتی تولہ کا وزن لیا ہے، جو تانبے وغیرہ کی تاروں میں الیکٹرانوں کی دھکم پیل کرتے ہوئے جاری ہو کر بھاری بھرکم مردہ مشینوں کو حرکت میں لے آتا ہے؟ بس اس ایک خوراک اور کک کی تھوڑی سی مقدار کو اس کرنٹ پر قیاس فرما لیں۔
मेम, मैंने देखा कि लोग काफी मुतमईन खड़े थे और उनकी आंखों में तलब भी साफ नजर आ रही थी। लेकिन नून तो किसी और दीस का बासी था, इसे अपने मकाम और लोगों की तलब से क्या लगाओ, वो तो किसी और शे की तलाश में था। आइए एक बार फिर नून की जानिब जाकर जानते हैं कि उसकी हकीकी तलब क्या थी। नून, ए खंदा जबीनो, मुझे खुशी हो रही है कि आप मुझको जानने लग गए हैं, लेकिन नहायत दर्दमंदी से अर्ज है कि ये सब साइंस बयान कर देने के बावजूद मेरा औजूद महज साइंसी नहीं, मुझसे कामिल फायदा वो शख्स ही उठा सकेगा जो अखलास नियत और मुखलाक खुदा की खिदमत के जज्बे से सरशार होकर मुझे मर्तब व मरकब करेगा, वरना मुझे इक्सीरी फायदों का हामिल नहीं पाएगा। एक फतर फिर ले जी, नई भाषा सनी साइंस से औजूद साबित करवा कर फिर साइंस की ही नफी। नून, अजीजान मन, मुझे उस सवाल पर कोई गला नहीं कि जिस दुनिया में आप जी रहे उसमें साइंस की तरक्की और इसके फनून का तकाजा है कि आपके ज़हनों में ये सवाल भरे। सनिए ये प्यारे हम निशेनों, मैंने अब तक आपकी बोली आपके नफा के लिए बोली, और अब मैं अपनी बोली आपके नफा के लिए बोलूंगा, जिसमें आपके उस सवाल का जवाब भी होगा और दीगर रहनुमाई भी। बस इतनी दरख्वास्त है कि ज़ाहिरी समात के साथ साथ दिल की समात को भी शामिल रखना। ए गरामे कदर हुक्मा और तबीब हजरात, ए दानाए फन, मैंने अपने तारफ के शुरू में बताया था कि मैं किसी और दीस का बासी था। मुझे खलूस व मोहब्बत के हाथों से तरतीब दिया गया और सदियों तक कुदरदान, अमीन और फितरत के मंतखब नरम व गुदाज सिनों में मेरी परवरिश हुई। महरबा और पर अखलास हाथों के लम्स ने मुझे झोला, मेरी फितरत में नजाकत व हसासीत वदियत कर दी गई। यकीन जाने जिस तरह अबदान के लिए वायरस जरासीम या खलतों का बगाड़ कातिल साबित होता है, इसी तरह नियतों का खोट, कदरी, हर्स, हब माल व जाह जैसी बद अख्तार मेरे लिए कातिल साबित होती हैं। ये बद अख्तार व बरी खसलतें मुझ में नफोज करके मुझे बहुत कमजोर कर देती हैं और कभी तो बाकुल मर्दा कर देती हैं। ए मेरे अजीज दानिशोरो, मैं जानता हूँ आपके ज़हनों में ये सवाल उठ रहा होगा कि कैसे ये गैर मादी खसलतें मेरे मादा होते हुए मुझ में नफोज व सरायत कर सकती हैं। खूब जान लो कि ऐसा होना इन मुमकिन है। देखिए मैं आपको उसकी वजाहत कुछ मिसालों से समझाता हूँ। ये सन्यासी इल्म के जोर हैं जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। आपने अक्सर घर में या कहीं किसी खाना बनाने वाले हाथ की लज्जत चेक की होगी या सुना होगा कि माँ के हाथों की लज्जत और ही है, या फिला के हाथ की लज्जत ही अलग है, फिला की बिरयानी मशहूर है, फिला का कबाब मशहूर है, वगैरह वगैरह। इसी तरह बाज हाथों की बरकत भी देखी सुनी होगी। एक और मिसाल देखिए, आप में से अक्सर ने मुर्गी खुद ज़बह की होगी या ज़बह होते देखी होगी। बाज ज़बह करने वाले का हाथ भारी होने की वजह से मुर्गी ज़बह होते ही बेहस व हरकत हो जाती है, और बाज ज़बह करने वाले का हाथ हल्का होने की वजह से मुर्गी ज़बह के बाद अटकर कुछ कदम भागती भी देखी गई है। तो अजीजान मन, जिस तरह एक हाथ की गैर मादी चीजें यानी लज्जत, बरकत और भारी या हिलकापन छरी या चम्मच से सरायत करता हवा खाने और मुर्गी या दीगर मादी अशिया पर असर अंदाज होता है, तो साबित हो गया कि बाइना बरी और अच्छी खसलतें भी मादे पर असरानंदाज होती हैं, बस मुझ पर भी असर अंदाज होती हैं। अच्छी खसलतों से मेरी इक्सीरी ताकत ज्यादा हो जाती है। इसलिए आजजाना दरख्वास्त है कि अच्छी नियत, अखलास और मुखलाक खुदा की भलाई के लिए मुझे बनाएं। इंशाअल्लाह बताएगी ये फवाइद से मुझे बढ़कर पाएंगे। बस यही कहना था मुझे। इतना कहकर नून खामोश हो गया और झिझकते हुए आसपास के लोगों की आंखें तलाशने लगा। मेम, नून की परदर्द बातों से बहुत देर से मेरी आंखों में जलमिल करते रुके आंसू बेअख्तियार छलक कर नीचे जमे में जज़ब हो गए। सर उठा कर जो देखा तो बहुत से लोगों की आंखें मेरी तरह छलक रही थीं और पूरी जमीन नम हो चुकी थी। मासूम से नून की दिल फिगारी असर दिखा चुकी थी। उस मौती को बहुत सारी सद्दुफों के गुदाज सीने मिल गए थे। एक दुम मेरी जुबान पर हजरत अल्लामा इकबाल मरहुम रहमतुल्लाह का ये मिसरा आ गया कि
ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، میں نے ایک دم نون کی طرف نگاہ کی تو اس کا انگ انگ مسکان بنا زبان حال سے گویا تھا، آئیے نون کی آخری بات بھی سنتے جائیں۔ نون۔ مجھے یقین تھا کہ دور کوئی بھی ہو، لوگوں کے سینوں میں گداز دل ہوتے ہیں۔ پتھر تو فقط کہاوتوں میں ہوتے ہیں۔ میم آلودہ نون، نون آلودہ میم۔ تحریر: ڈاکٹر محمد زمان صابر۔